Dear students, Assalamu alaikum. Our today's topic is potable water and how is water purified. Dear students, हम अपने इर्द गिर्द बहुत सारे वाटर बॉडीज़ देखते हैं। हर एक वाटर बॉडी का वाटर पानी पीने के लायक नहीं है। ज़्यादातर जो हम वाटर देखते हैं, अपने इर्द गिर्द पानी देखते हैं, ये पीने के लायक नहीं है। डियर स्टूडेंट्स, इसमें से थोड़ी बहुत मिकदार, बहुत कम मिकदार इस पानी की पीने के लायक है, जिसे हम कहते हैं सेफ फॉर ड्रिंकिंग। डियर स्टूडेंट्स, पोर्टेबल वाटर हम किसे कहते हैं? पोर्टेबल वाटर या ड्रिंकिंग वाटर वो वाटर है, वो पानी है जो सेफ़ है पीने के लिए या इस्तेमाल करने के लिए, फूड प्रिपरेशन के लिए। हम कह सकते हैं ड्रिंकिंग वाटर और पोर्टेबल वाटर इज़ वाटर दैट इज़ सेफ टू ड्रिंक और टू यूज़ फॉर फूड प्रिपरेशन। डियर स्टूडेंट्स, अक्सर जब हम पानी पीते हैं जो हमें खाली आँखों से क्लियर और विदाउट एनी स्मेल दिखाई दे रहा है, लेकिन जब हम ये पानी पीते हैं स्टिल हम कभी कभार बीमार पड़ते हैं। जब हम डॉक्टर के पास चले जाते हैं, डियर स्टूडेंट्स, डॉक्टर हमें एक्सप्लेन करता है ये जो वाटर जो तुम्हें क्लीन दिखाई दे रहा है, इसमें बहुत सारे डिजीज़ काजिंग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है और डिज़ॉल्व्ड इम्प्योरिटीज़ है। इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि हम वाटर को पहले प्यूरीफाई करें, फिर उसके बाद इस्तेमाल करें। ये हम सिंपल एक प्रोसेस से कर सकते हैं जो हम घरों में इस्तेमाल करते हैं, बाय बॉयलिंग। डियर स्टूडेंट्स, ये वाटर जो सूटेबल अब है ड्रिंकिंग के लिए, इसे हम पोर्टेबल वाटर कहते हैं। डियर स्टूडेंट्स, आपने बहुत सारी फिज़िकल और केमिकल प्रोसेसेस के मुतालिक पढ़ा जो हम इस्तेमाल करते हैं सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट्स में, ताकि पानी को साफ़ किया जाए फिर लोगों तक पहुंचाया जाए। जैसे म्यूनसिपल बॉडीज़ या पीएचई डिपार्टमेंट हमारे घरों तक पानी पहुंचाती है, लेकिन इससे पहले इस वाटर को ट्रीट किया जाता है। इससे बहुत सारी केमिकल प्रोसेसेस या फिज़िकल प्रोसेस के दौरान साफ़ किया जाता है, फिर ये हमारे घरों तक सप्लाई किया जाता है। डियर स्टूडेंट्स, 25% वर्ल्ड पॉपुलेशन आज विदाउट सेफ ड्रिंकिंग वाटर है, साफ़ पीने के पानी से महरूम है, जो आजकल हम अपनी कश्मीर वादी में भी बहुत सारे दूर दराज इलाकों में देखते हैं। डियर स्टूडेंट्स, आपने ये पढ़ा कि हम कैसे वाटर फ़िल्टर करते हैं। यही एक फ़िज़िकल मेथड है, उससे हम इम्प्योरिटीज़ बाहर निकाल सकते हैं। बहुत सारे घरों में हम वाटर को बॉयल करते हैं, फिर उससे हम सेफ ड्रिंकिंग वाटर हासिल करते हैं। बॉयलिंग से क्या होता है डियर स्टूडेंट्स, जो इसमें जर्म्स होते हैं वाटर में वो मर जाते हैं, फिर वो पीने के लायक बनता है। डियर स्टूडेंट, एक ऐसा ही मेथड है क्लोरीनेशन। क्लोरीनेशन एक केमिकल मेथड है प्यूरिफाई वाटर करने के लिए। ये हम ऐड करते हैं क्लोरीन टेबलेट्स। हम क्लोरीन टेबलेट्स वाटर में ऐड करते हैं जो इस वाटर को प्यूरिफाई करते हैं। क्लोरीन टेबलेट्स और साथ में ब्लीचिंग पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन प्यारे बच्चों, ये मेथड इस्तेमाल करते वक्त हमें एहतियात बरतने की ज़रूरत है, क्योंकि हमें ओवरडोज नहीं क्लोरीन टेबलेट्स का लगाना है। जितना स्पेसिफिक है, जितना स्पेसिफाइड है, अप्रूव्ड है, उतना ही हमें इसमें क्लोरीन टेबलेट्स इस्तेमाल करने हैं। डियर स्टूडेंट्स, अब हम अपनी तरफ से क्या कर सकते हैं इस वाटर को बचाने के लिए, इस वाटर को पोल्यूशन से बचाने के लिए। डियर स्टूडेंट्स, अगर हम अपने एरिया की बात करते हैं, हम वहाँ इंफॉर्मेशन कलेक्ट करेंगे वाटर पोल्यूशन कैसे होता है हमारे एरिया का, या हम देखेंगे वहाँ सोर्सेज ऑफ वाटर क्या है, कहाँ से हम पानी इस्तेमाल करते हैं,
اور اس ایریا میں سیویج ڈسپوزل میتھڈس کیا ہے، وہاں کیسے اس گندگی کو ڈسپوز کیا جاتا ہے. یا ہم ڈیئر اسٹوڈنٹس دیکھیں گے کامن واٹر بارن ڈیزیزز جو ہماری بستیوں میں ہوتی ہے. کالرا ہوتا ہے، کبھی کبھار ٹی بی ہوتا ہے، یا بہت ساری بیماری، جانڈس ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹس یہ بیماریاں واٹر بارن ڈیزیز. ٹیوبرکلوسس ڈیئر اسٹوڈنٹس بیکٹیریل بیماری ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹس ہم دیکھیں گے اپنے ہی ایریا کی بات کرتے ہیں. گورنمنٹل اور نان گورنمنٹ آرگنائزیشن اس فیلڈ میں کیا کام کرتے ہیں، ہمیں کیا اپنی طرف سے کیا اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے. اگر ہم کسی انڈسٹریل ایریا میں رہتے ہیں، انڈسٹریز کو وہاں پر جو بھی رولز گورنمنٹ نے اپروو کیے ہیں انہیں اسٹرکٹلی امپلیمنٹ کرنا چاہیے. وہ جو بھی وہاں سے ویسٹ پروڈکٹس نکلتے ہیں انہیں ڈائریکٹلی ڈسپوز آف نہیں کرنا ہے واٹر باڈیز میں، جیسے ریورس اور لیکس میں. واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹس وہاں انسٹال کرنے چاہیے اس انڈسٹریل ایریا میں. اپنی لیول پر ہم کانشیسلی ذمہ دارانہ انداز میں پانی بچا سکتے ہیں اور اسے ویسٹ ضائع ہونے سے بچا سکتے ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹس ہمارا نعرہ ہونا چاہیے ریڈیوس، ری یوز اینڈ ریسائیکل. کم سے کم پانی استعمال کرنا، ری یوز دوبارہ استعمال کرنا، اور ریسائیکل پھر اس کو سائیکل کرنا، پھر اسے استعمال کرنا. ڈیئر اسٹوڈنٹس اگر ہم ڈیلی روٹین کی بات کرتے ہیں، ہم بہت سارے کریٹو آئیڈیاز دے سکتے ہیں جن سے ہم پانی کو ری یوز کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر اگر ہم نے ایک کام میں پانی کو استعمال کیا ہے، کسی چیز کو دھونے میں استعمال کیا ہے، اس پانی کو ہم دوسرے کام پر بھی استعمال کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر جو پانی ہم سبزی دھونے کے لیے استعمال کرتے ہیں اس پانی کو ہم گارڈن میں فار واٹرنگ پلانٹس استعمال کر سکتے ہیں. اس طرح سے چھوٹے چھوٹے اقدامات سے ہم بہت سارا پانی ضائع ہونے سے بچا سکتے ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹس پولوشن آج ہم سے بہت دور نہیں ہے، بلکہ یہ ہماری کوالٹی آف آور ڈیلی لائف یہ اس پر افیکٹ کرتا ہے. جب تک نہ ہم اپنی ذمہ داری خود لیں اور انوائرمنٹ فرینڈلی پروسیس استعمال نہ کریں تب تک ہمارا اس پلانٹ پر زندہ رہنا خطرے سے خالی نہیں ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹس ایک اور ایگزامپل ہم لے سکتے ہیں. جب ہم برش کرتے ہیں، اپنے ٹیتھ برش کرتے ہیں، اس وقت ہم بالکل سوچے سمجھے بغیر ہم ٹیپ کو کھلا رکھتے ہیں. اس دوران کئی لیٹر پانی ضائع ہوتے ہیں. اگر ہم اس وقت اپنے ہوش و حواس کا اچھی طرح استعمال کریں، ٹیپ کو بند رکھیں اس ٹائم کے لیے، تو ہم تقریباً ایک سال میں کئی ہزار لیٹر پانی بچا سکتے ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹس ایسے ہی چھوٹے چھوٹے اقدام کرنے سے ہم بہت سارا پانی بچا سکتے ہیں. آنے والی جنریشن کے لیے ہم پانی بچا سکتے ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹس یہ کہا جاتا ہے، پریزیوم کیا جاتا ہے کہ اگر دنیا میں تھرڈ ورلڈ وار ہوا، تیسری جنگ عظیم ہوئی، تو وہ پھر پانی پر ہوگی. اس لیے ہمیں اس پانی کی بہت قدر کرنی چاہیے. ہمیں اس کو بچا بچا کر رکھنا چاہیے، اتنا ہی استعمال کرنا جتنا جائز ہوگا. باقی وسلام.